ताला को अल्लाह तबारक व तआला ने वलियों का सुल्तान बनाया, सारे वलियों का सुल्तान बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह हम उन्हीं के ज़ेरे साए चल रहे हैं, उन्हीं के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश कर रहे हैं, और जो भी खाकसार के पास आते हैं हम उन्हीं के दामन से मिलाते हैं। तो हम नारा तो लगा रहे हैं कि गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, है ना? तो पहले पकड़ना पड़ेगा, पहले पकड़ना पड़ेगा कि मेरे गौसुल आज़म दस्तगीर का दामन पकड़ने के बाद बंदा सिराते मुस्तकीम पर किस तरह नहीं चलता। यकीनन चलता है और चल रहा है, चल रहा है। हुजूर सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर फरमाते हैं कि मेरे मुरीदों मत घबराओ, हिम्मत से काम लो, इसलिए कि तुम्हारी बैत की निस्बत मेरे नाम से है। मैं उस वक्त तक जन्नत में दाखिल नहीं होऊंगा जब तक कि मेरा एक एक मुरीद दाखिल ना हो। ये हुजूर गौसुल दस्तगीर का वादा है अपने मुरीदों से। तो हमें किस बात का डर है, हमें किस बात का खौफ है? लेकिन हमें अपनी अकीदत, अपना इश्क, अपनी मोहब्बत उस तरह से बताए रखना है, बरकरार रखना है और उनके नक्शे कदम पर चलना है। सरकार गौसुल आज़म दस्तगीर के सीने में जो तालीमात आई, वो कौन सी तालीमात थी? वो कौन सा राज था जिसको पाने के लिए आप 13 मुर्शिद के हद पर तालिब बने? कौन सा राज पाना था? यूं तो गौसुल आज़म दस्तगीर माँ के पेट से विलायत लेकर आए, आपको वहाबी विलायत मिली है, आपको वहाबी विलायत मिली, आप मादरजात वली है। लेकिन फिर भी खुदा शनासी के लिए, खुदा की जान पहचान के लिए, खुदा की मारिफत हासिल करने के लिए आपको मुर्शिद की जरूरत पड़ी, मुर्शिद की जरूरत पड़ी। तो हुजूर सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर से किसी ने पूछा कि या गौसुल आज़म दस्तगीर, आप वलियों के सुल्तान हैं, आप वलियों के बादशाह हैं, आपकी विलायत अल्लाह ने इस कदर बुलंद किया तो पहले उसका फाउंडेशन बनाते हैं ताकि बिल्डिंग उस पर टिके, उस पर खड़ी हो जाए। तो सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर की विलायत इतनी बुलंद है, इतनी बड़ी है कि अर्श को छू रही है। तो किसी ने पूछा ये आपकी विलायत खड़ी किस पर है, किस पर टिकी है? तो सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, हुजूर सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर फरमाते हैं कि जो मेरी विलायत इतनी बड़ी है, इतनी ऊंची है, ये मेरी विलायत सच पर खड़ी है, मेरी विलायत सच पर खड़ी है, हक पर खड़ी है, सच्चाई पर खड़ी है, झूठ पर नहीं खड़ी है, सच्चाई पर खड़ी है। कैसे सच्चाई पर खड़ी है? कि जब आपकी उम्र 13 साल की थी तो आपकी वालिदा ने आपको तालीमात के लिए ईरान से बगदाद के लिए रवाना किए, एक काफिला के साथ रवाना किए, और आपकी आस्तीन में कुछ अशरफिया सी दी और कही बेटा ये रास्ते में काम आएगा, मैं काफिला के साथ तो तुझे रवाना कर रही हूँ, लेकिन कुछ भी हो जाए कभी झूठ नहीं बोलना, कुछ भी हो जाए झूठ नहीं बोलना, कभी झूठ नहीं बोलना, हमेशा सच बोलना। इसलिए कि सच्चों का साथ अल्लाह देता है, सच्चों का साथ अल्लाह देता है। बेटा कुछ भी हो जाए झूठ नहीं बोलना, सच बोलना। और आप जो है उस काफिले के साथ में रवाना हो गए। जब काफिला आगे बढ़ा, कुछ देर जाकर आगे उस काफिले को डाकुओं ने लूट लिया, डाकुओं का हमला हो गया और डाकुओं ने सारे काफिले को लूटना शुरू किया। सबको लूटते लूटते जब सैयदना गौस आज़म दस्तगीर के पास आते, आपकी उम्र 13 साल की है, और एक डाकू पूछता है, ऐ बच्चे तेरे पास क्या है, क्या माल है? तो सैयदना गौस आज़म फरमाते हैं कि मेरे आस्तीन में कुछ अशरफिया है, मेरे आस्तीन के अंदर कुछ अशरफिया है जो सी दी गई है, मेरे आस्तीन में सी दी गई है। तो डाकू इसे बच्चा समझकर छोड़ देता है और आगे बढ़ जाता है और दूसरे को लूटने लगता है। जब इसका सरदार इसको पूछता है कि सबको लूट लिया गया, तो ये कहता है हाँ सरदार सबको लूट लिया गया, लेकिन एक बच्चे के पास कुछ भी नहीं निकला। लेकिन जब मैंने उसको पूछा कि तेरे पास क्या है, तो वो कहने लगा कि मेरे आस्तीन में कुछ अशरफिया है जो मेरी माँ ने मेरे आस्तीन में सी दी है। तो सरदार जो बोलता है, सरदार जो होता है वो सरदार बोलता है जाओ उसको लेकर आओ, उस बच्चे को लेकर आओ। तो गौस आज़म दस्तगीर को बच्चे को लाया जाता है, सरदार के सामने खड़ा किया जाता है। तो सरदार जो डाकू का सरदार रहता है वो पूछता है, ए बेटे हमने सुना है कि तेरी आस्तीन में कुछ अशरफिया है, क्या ये झूठ है क्या सही है? तो बोले नहीं ये सच बात है, मेरे आस्तीन में कुछ अशरफिया मेरी माँ ने सी दी है ताकि रास्ते में कुछ मुझे अखराजात लगे, मुझे काम आए।
مجھے کام آئے اس لیے اشرفیہ دی ہے. تو جب آستین کھنگالا جاتا ہے, آستین دیکھا جاتا ہے تو اس میں سے اشرفیہ نکلتی ہے. سبحان اللہ. تو ڈاکو کا سردار بولتا ہے کہ کیسا بچہ ہے, تو جھوٹ بھی بول سکتا تھا اور اپنے آپ کو بچا بھی سکتا تھا, اپنا مال بھی بچا سکتا تھا, تجھے ڈر نہیں لگا کہ ہم تیرا اشرفیہ چھین لیں گے, تجھے مار دیں گے, تو کیوں جھوٹ نہیں بولا, سچ کیوں بولا, آخر کیا بات ہے؟ تو سرکار غوث اعظم دستگیر فرماتے ہیں کہ میری ماں نے مجھ سے وعدہ کی, بیٹا کچھ بھی ہو جائے جھوٹ نہیں بولنا. سبحان اللہ. کچھ بھی ہو جائے جھوٹ نہیں نہیں بولنا. اور میں نے میری ماں سے وعدہ کیا کہ ماں میں جھوٹ نہیں بولوں گا. تو یہ بات ڈاکو کے سردار کے دل کو لگ جاتی ہے. سبحان اللہ. ڈاکو کے سردار کو یہ بات لگ جاتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ ایک چھوٹا سا بچہ ہے جو اپنے ماں کے فرمان کو نہیں چھوڑ رہا, تو ہم کتنے بد نصیب ہیں جو اللہ تعالیٰ کے فرمان کو آج تک ٹھکراتے ہیں. بے شک. سبحان اللہ. ہم کتنے بد نصیب ہیں کہ آج تک اپنے مولا کے فرمان کو توڑتے آئے, جھٹلاتے آئے, اور یہ بچہ جو ہے اپنی ایک ماں کے فرمان کے لیے اپنے اشرفیہ تک دے دیا. یقیناً یہ معمولی بچہ نہیں, یہ اللہ والا بچہ ہے جس نے ہمارے دل کو پھیر دیا, جس نے ہمارے دل کو ٹھیس پہنچا دیا, ہمارے دل کو خدا کی طرف مخاطب کر دیا. یہ بچہ معمولی بچہ نہیں, یہ بچہ اللہ کی طرف مخاطب کرنے والا اللہ والا ہے. بے شک. سبحان اللہ. اللہ کی طرف مخاطب کرنے والا اللہ والا ہے. اور وہ سارے بچوں, سارے ڈاکو لوگ نے کیا کیے, تو غوث اعظم نے فرمایا, اے غوث اعظم آج تم ہمیں اپنے ہاتھ پر بیعت کر لیجیے. سبحان اللہ. ہمیں توبہ کرنا ہے, ہمیں توبہ کرنا ہے, ہمیں اپنے ہاتھ پر بیعت کر لیجیے, ہمیں بھی اپنے ساتھ قافلے میں اپنی تعلیمات کے لیے آگے بڑھا دیجیے. سبحان اللہ. تو یہ شان ہے قرآن پاک دستگیر کی کہ 13 سال کی عمر میں آپ کئی لوگوں کی رہنمائی فرما رہے ہیں, بے شک. سبحان اللہ. کئی لوگوں کی رہنمائی فرما رہے ہیں, کئی ڈاکوؤں کو سدھار رہے ہیں, ان کے دلوں کو منور کر رہے ہیں, ان کے دلوں کو اللہ کے ذکر میں لگا رہے ہیں. سمجھے کہ نہیں؟ تو یہ جو تعلیمات غوث اعظم دستگیر آگے بڑھے, جب آگے بڑھنے کے بعد میں آپ کا مدرسہ میں داخلہ ہوا, آپ نے ایک مرشد کیے, ایک مرشد نے کیے, جب آپ کو کچھ تعلیمات ملی, کچھ علم ملا, پھر ان سے غوث اعظم فرماتے کہ میں تو اپنے رب کو جاننا چاہتا ہوں. سبحان اللہ. تو ان کے استاد نے کہا ہم دعا کو ہے, آپ آگے بڑھو, آپ کو یقیناً کوئی استاد ملیں گے جس کے پاس یہ تعلیمات موجود ہیں. سبحان اللہ. پھر آپ آگے بڑھے, کچھ دنوں کے بعد, کچھ مہینے کے بعد آپ پھر ایک پیر کیے, پھر ایک استاد کیے, ایک مرشد کیے, پھر آپ کو انہوں نے کچھ طریقہ سکھایا, کچھ نمازیں سکھائے, کسی نے غسل کا طریقہ سکھایا, کسی نے فرائض سکھائے, کسی نے شریعت سکھائی, کسی نے کچھ سکھایا, کسی نے کچھ سکھایا. ہر کسی سے علم بٹورتے گئے, لیکن ہر کسی سے آپ ایک ہی بات کہتے تھے کہ میں جس مالک کی عبادت کر رہا ہوں اس مالک کو اپنا بنانا چاہتا ہوں, اس کو جاننا چاہتا ہوں, اس کو پہچاننا چاہتا ہوں. تو ہر کوئی یہ کہتا تھا کہ ہماری دعا ہے کہ آپ کو یہ علم ایک دن مل جائے. یوں تلاش میں آپ رہتے رہے, آخر میں آپ کی ملاقات 14ویں پیر و مرشد ابو سید مبارک المخزومی رضی اللہ تعالیٰ سے, آپ کے 14ویں پیر و مرشد ابو سید مبارک المخزومی رضی اللہ تعالیٰ سے جب ہوئی, تو حضور ابو سید مبارک المخزومی فرماتے ہیں کہ عبد القادر آپ جو چیز تلاش کر رہے ہو وہ ہمارے سینے میں موجود ہے. سبحان اللہ. ہمارے سینے میں موجود ہے, ہمارے پاس وہ تعلیمات موجود ہے. تو غوث اعظم فرماتے ہیں میرے ماں باپ آپ پر قربان, آپ مجھے وہ علم عطا کر دیجیے. تو بولے بیعت کی ضرورت ہے, بولے اچھی بات ہے. آپ ابو سید مبارک المخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیعت ہو گئے اور کئی دنوں تک علم حاصل کیے, اور کچھ مہینوں کے بعد حضرت ابو سید مبارک المخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو خلافت سے سرفراز کر دیا. سبحان اللہ. حضور غوث پاک کو خلافت سے سرفراز کر دیے, خلافت عطا کر دی, اور فرمانے لگے عبد القادر آپ کی جو 13 پیر تھے نا ان کے پاس یہ پیغام لے کر, یہ جو کلمے کی بار امانت جو آپ کے سینے میں ڈالی گئی, جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی نعمت عظمیٰ ہے, یہ جو آپ کے سینے میں ڈالی گئی, یہ آپ اپنے 13 پیروں کے پاس لے گئے. تو آپ 13 پیروں کو ایک ساتھ جمع کیے, ایک جگہ میٹنگ کیے, سب کو جمع کر 13 پیروں کو کیا پوچھتے ہیں, سمجھے کہ نہیں؟ غوث اعظم کیا فرماتے ہیں 13 پیروں کو, فرماتے ہیں آپ لوگوں کو کلمہ پڑھنے آتا ہے کیا؟ اللہ اکبر. اپنے مرشد سے کہہ رہے ہیں, اپنے مرشد سے کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو کلمہ پڑھنے آتا ہے کیا؟ تو 13 مرشد ایک دم یہ ہو گئے, ارے ہم نے تمہیں کلمہ پڑھائے, ہم نے تمہیں نماز سکھائے, ہم نے تمہیں وظیفے سکھائے, ہم نے تمہیں ہر چیز نماز کے اور ہر شریعت کی ہر چیز تم کو سکھائے, پھر ہم کو ہی بول رہے کلمہ پڑھنے آ رہا ہے کیا؟
तो मुर्शिद थे, समझदार थे, बोले ये कुछ तो पाकर आया है, ये कुछ तो पाकर आए हैं। तो बोले अब्दुल कादिर अगर तुम कुछ पाकर आए तो हमें भी अता कर दो। सुभान अल्लाह। तेरा पीर उनसे फरमा रहे हैं गौसे पाक से कि हमें भी अता कर दो। तो गौसे पाक फरमाते हैं मेरे हाथ में बैत होना पड़ेगा, सुभान अल्लाह। मेरे मुरीद बनना पड़ेगा, क्योंकि मेरे पास जो कलमा है ये अजमत वाला कलमा है, मेरे पास जो कलमा है वो बुलंदी वाला कलमा है, मेरे पास जो कलमा आया वो फजीलत वाला कलमा है, मेरे पास जो कलमा है वो आखिरत वाला कलमा है। सुभान अल्लाह। आपने जो कलमा पढ़ा है वो जुबान वाला कलमा है, मेरे पास जो कलमा है वो कल्ब वाला कलमा है, दिल वाला कलमा है, जर्रे जर्रे वाला कलमा है, रूह वाला कलमा है। तो तेरा मुर्शिद ने आपस में मीटिंग की, क्या करना चाहिए? तो आपस में लोग ने जब मीटिंग की तो एक मुर्शिद कहते यकीनन सरकार दो अलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आप फरमाते बुजुर्गी जो है वो उम्र इल्म से होती है, उम्र से नहीं होती। बुजुर्गी जो है वो इल्म से होती है, उम्र से नहीं होती। अगर किसी के पास खुदा शनासी की तालीमात है वो बुजुर्ग है, चाहे उम्र में छोटा हो, लेकिन अगर अल्लाह की जान पहचान अगर उसके पास है, अल्लाह की मारिफत उसके पास है, अगर उम्र में छोटा भी हो तो अल्लाह के नजदीक वो बुजुर्ग है। तो बोले यकीनन हो जाएंगे, हम सब बैत हो जाएंगे। तो आपने तेरा मुर्शिद को अपने हाथ पर बैत किए, तेरा मुर्शिद को बैत किए और जर्रे जर्रे में आपने कलमा तैयबा की तलकीन किए, दिलों में कलमे को उतार दिया, जर्रे जर्रे में कलमे को उतार दिया। जो कल्ब अल्लाह की याद से गाफिल था उसको अल्लाह के जिक्र में लगा दिया, अल्लाह की याद में लगा दिया। तो तेरा मुर्शिद जो है वो खुश हो गए कि आज तक हमारे कल्ब में अल्लाह का जिक्र नहीं था, हम ज़ुबान पर, हमारी ज़ुबान पर अल्लाह था और दिल में खैस अल्लाह था, ज़ुबान पर अल्लाह था और दिल में खैस अल्लाह था। हम खाली ज़ुबान से अल्लाह को याद कर रहे थे, अल्लाह तो जर्रे जर्रे का मालिक है, तो खाली हम ज़ुबान से उसको याद कर रहे थे। आज अब्दुल कादिर ने हमें जर्रे जर्रे से याद करने का तरीका दिया। तो अभी नजराने में क्या देंगे, नजराना इनको क्या देंगे? तो सबने एक साथ कहा, तेरा मुर्शिदों ने एक साथ कहा, ए अब्दुल कादिर कल तक हम तेरे पीर थे, लेकिन ये कलमे की बरकत से आज से आप पीरों के पीर, ये कलमे की बरकत से आज से आप पीरों के पीर है। जब से आपका लक़ब पड़ा पीराने पीर दस्तगीर गौसुल आज़म। तो ये कलमे की बरकत ऐसी है कि जिसके सीने में आ गया अल्लाह उसकी अजमत को बुलंद कर देता है। और वही कलमा तैयबा की दौलत हमारे सीने में अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, और वही कलमे की दौलत हम लेकर चल रहे हैं जो पुराने पीर दस्तगीर से होता हुए मेरे पीर मुर्शिद तक आया और मेरे पीर मुर्शिद से खाकसार तक आया। हमारे पास क्या है? तो सिर्फ कलमा तैयबा है, जिसके बारे में मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कलमा तैयबा कुल कायनात पर भारी है, कलमा तैयबा कुल कायनात पर भारी है। अगर वो हमारे कल्ब में आ गया, हमारी रूह में आ गया, हमारे जर्रे जर्रे में आ गया तो यकीनन आप सब पर भारी पड़ सकते हैं। लेकिन आज हम सिर्फ कलमे को एक ज़ुबान पर पढ़ रहे हैं, समझे कि नहीं? ज़ुबान से उसको याद कर रहे हैं, ज़ुबान पर हमारे कलमा है, लेकिन दिल में हमारे खैस अल्लाह है। तो दिल में कैसे कलमा आएगा, दिल में कैसा कलमा उतरेगा? ये तरीकत में आने के बाद तरीका दिया जाता है। ये एक राज है जिसके बारे में हदीस आई है। अल्लाह फरमाता है इन्नल इंसान सिर्रहु व अना सिर्री, इंसान मेरा राज है और मैं इंसान का राज हूं। इंसान मेरा राज है और मैं इंसान का राज हूँ। और अल्लाह जिस पर मेहरबान हो जाता है उस पर से राज के पर्दे हटा देता है। जिस पर मेहरबान होता है उस पर से राजों के पर्दे हटा देता है और अपना दूध बना देता है, दूध बना देता है। तो अल्लाह वालों के पास कौन सी तालीमात आई? सरकार गौसदम के पास कौन सी तालीमात आई? अल्लाह दोस्त बनने की तालीमात, अल्लाह दोस्त बनने की तालीमात आई। कैसे वो हमारे करीब होगा, कैसे हमारी वो सुनेगा, कैसे हमारा करीब हो जाएगा, कैसे हम उसका कुर्ब हासिल कर सकते हैं, क्या अदा हमारी हो जाएगी तो वो हमें पसंद करेगा। ये तालीमात पुराने के दस्तगीर के पास आई है और उनके आशिक के ऊपर फर्ज है कि उनकी तालीमात, उनके सीने की तालीमात को हासिल करें। उनके आशिकों पर ये फर्ज है ना कि हम भी सरकार गौसदम दस्तगीर के सीने का राज हासिल करें और अल्हम्दुलिल्लाह उनके नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करें। ऐसे ही एक वली, एक बुजुर्ग खपुली शरीफ में आराम फरमा है, खपुली शरीफ में आराम फरमाए मेरे पीर मुर्शिद सरकार मखमली पीर रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी गुंबद आज भी चमचम चमक रही है, जो बड़े आलीशान थे,
समझे कि नहीं, मज़ार अक़दस के अंदर जिंदा मौजूद है। बेशक हक है, क्योंकि वली जो है वो मरता नहीं, वली जो है मरता नहीं, करता है पर्दा मरता नहीं, बेशक हक है, करता है पर्दा मरता नहीं। तो ऐसे कौन सी तालीमात आई जो हम यहाँ पर भी जिंदा है और वहाँ पर भी जिंदा रहे? बेशक हक, सुभान कैसा जिंदा रहेंगे? यहाँ तो जिंदा है, कोई मर गया तो क्या बोले भाई मर गया, चला गया, मर गया बोले कहाँ गया, कहाँ से आया था मालूम नहीं। इंसान की हकीकत की इंसान को ही खबर नहीं, अपनी खबर नहीं कि मैं कहाँ से आया है और मुझे कहाँ जाना है, मेरी मंजिल कौन सी है। तो खुद को जाना नहीं, खुद को पहचाना नहीं, गफलत में था, गफलत में था और गफलत में चला गया। इसलिए कि अगर रब को जानना है, रब को पहचानना है तो खुद को जानना जरूरी है। बेशक सुभान अल्लाह, खुद को जानना जरूरी है। आपने अपनी जिंदगी में बाहर देखे, ऊंच देखे, नीच देखे, अच्छा देखे, बुरा देखे, फना देखे, बका देखे, जाने सब कुछ, लेकिन खुद को नहीं जाने। हम कौन है, हम किसके बनाए हुए रूप है, हमको बनाने का परवरदिगार ने का क्या मकसद था, हमें कौन आ रहा और हमें कौन जा रहा। इसलिए कि अल्लाह को जानना है तो खुद को जानना जरूरी है। हदीस में आया मन रफ़ा नफ्सहू फ़क़द रफ़ा रब्बहू, जिसने पहचाना अपने नफ्स को उसने पहचाना अपने रब को, जिसने पहचाना अपने नफ्स को उसने पहचाना अपने रब को। आपने नफ्स को ही नहीं पहचाना तो रब को कहाँ से पहचानेंगे? रब को ही नहीं पहचाना तो रब की इबादत कहाँ से करेंगे? तो मालूम पड़ा आगे वाले झुक रहे हैं और आगे वाले को देखकर पीछे वाले झुके जा रहे हैं और हकीकत से बाबैर। फिर अल्लाह जिस पर मेहरबान हो जाता है उसको पीर की जात से मिला देता है, सुभान अल्लाह, उसको किसी कामिल के दामन से मिला देता है। खुद को जानना जरूरी है। हम कौन है, हम किसके बनाए हुए रूप है, हमको बनाने का परवरदिगार का क्या मकसद था, हम क्या कर रहे हैं। कहा मुझे देकर खुदा जिंदगी, कहा मुझे देकर खुदा जिंदगी, पहचानो मुझको और करो बंदगी, सुभान अल्लाह, पहचानो मुझको करो बंदगी। हम पहचान कहाँ रहे, हम तो इबादत कर रहे हैं। जिसकी इबादत कर रहे हैं उसको जानना, पहचानना, अपना बनाना ये हम पर फर्ज है। ला खतब अल्लाह कुलूबिहिम अला अब्सारिहिम व लहुम समीउन गिज़ा व अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह फरमाता है मैंने तुम्हारे दिलों पर, तुम्हारे आंखों पर, तुम्हारे कानों पर मोहर लगा दिया, ताला लगा दिया, समझे कि नहीं, मोहर लगा दिया, ताला लगा दिया। ये तो मुनाफिक को अल्लाह ने ताला सब लगा दिया। लेकिन अगर हमारा दिल आज भी अगर गाफिल है अल्लाह की याद से तो हम भी समझे कि नहीं, मुनाफिक से हमारा भी शुमार कम नहीं होगा। तो क्यों नहीं अल्लाह के जिक्र से इस दिल को आबाद कर ले, अल्लाह की याद से इस दिल को आबाद कर ले, इस दिल को खाने काबा बना ले, सुभान अल्लाह, इस कल्ब को खाने काबा बना ले। क्योंकि जहाँ पर रब का मुकाम हो जाता है, जिस जगह पर रब का आना जाना हो जाता है वो घर खुदा का घर हो जाता है, सुभान अल्लाह, वो घर खुदा का घर हो जाता है। तो अगर खुदा को जानना है, अपने रब को जानना है तो जिसने जाना है उससे जानकारी लेना पड़ेगा, जिसने पहचाना है उससे पहचान करवा के लेना पड़ेगा। समझे? ये तालीमात कुरान में सगी के सीने में आई। अपने रब को जानना, पहचानना, पाना, फिर जाना। अपने रब को जानना, पहचानना, पाना, फिर जाना। पा गए तो सिराते मुस्तकीम पूरा, वरना गुमराह, वरना गुमराह। तुमको तुम्हारी हकीकत नहीं खबर, तुमको तुम्हारी फिक्र नहीं कि मैं हूँ, बका हूँ, क्या फना हूँ। समझेंगे नहीं? अभी हम अपना आपको जिंदा बोल रहे नहीं कि हम जिंदा है, हम जिंदा है, हम जिंदा है, अपने आपको जिंदा समझ रहे। लेकिन मैं आपके सामने एक हदीस रखता हूँ, सरकार दो अलैहि वसल्लम की हदीस कुदसी है, जिसमें फरमाते हैं अल अनफासु मादूदातुन कुल्लम नफ्सन यखरुजु बगैर जिक्रिल्लाहि ताला फवा मय्यातुन। यानी फरमाते हैं, सरकार फरमाते हैं कि इंसान की सांसें गिनती की होती है और जिस सांस में अल्लाह का जिक्र ना हो वो सांस मुर्दा है। इंसान की सांसें गिनती की है और जिस सांस में अल्लाह का जिक्र ना हो वो सांस मुर्दा है। समझे? तो हमारा कल्ब मुर्दा था, हमारा कल्ब मुर्दा था। तो हम पीर की जब सोबत में आए, किसी वली के दामन में आए तो हमारा दिल जिंदा हो गया, दिल जिंदा हो गया। कलमा किसको पढ़ाना? ये जाहिर को पढ़ाना कि बातिन को पढ़ाना? हम में एक हम है, हम में एक हम है, हमें उसकी खबर नहीं। हम में एक हम मौजूद है लेकिन उसकी हमें खबर नहीं। और वो जो हम में एक हम है ना, उसी को अल्लाह अल्लाह करने लगा रहे। आप अल्लाह अल्लाह करने किसको लगा रहे? इस जाहिर तन को लगा रहे,
یہ عبادت کرنا بڑی بات نہیں، اس کے اندر رہنے والا عبادت کرنا بڑی بات ہے. سبحان اللہ. سمجھے کہ نہیں؟ تمہارے اندر کون سی شے ہے جس کی بدولت تم چل رہے پھر رہے اٹھ رہے؟ سمجھے کہ نہیں؟ کون ہے؟ کون ہے؟ بولو شاید. روح ہے کہ نہیں؟ روح ہے نا، جس کے بارے میں اللہ فرماتا ہے کل روح من امر ربی، روح میرا حکم ہے اور میرے حکم سے تمہارے برزخ میں آئی اور رہنمائی کر رہی ہے. سبحان اللہ. اللہ کا حکم ہے روح، اور ہمارے برزخ میں آ کے رہنمائی کر رہی ہے. اس کو اللہ اللہ کرنے نہیں لگا رہے، ہم اس تن کو اللہ اللہ کرنے لگا رہے. ہم نے اس تن کے بارے میں سوچے اس کو اچھا مکان، اچھی غذا، دال روٹی یخنی پلاؤ سب دے رہے کہ نہیں، اچھا مکان دے رہے، لیکن تن کو حرکت تو روح سے ہے. تن کو حرکت روح سے ہے، تن کی زبائش روح سے ہے، لیکن اس کے بارے میں کچھ نہیں سوچ رہے. اس کی بھی تو غذا ہے نا، اس کی بھی غذا ہے. تن کی غذا کے پیچھے ہم لگے ہیں، تن کی غذا کے پیچھے ہم دوڑ رہے ہیں، لیکن روح کی غذا کے بارے میں تمہیں خبر نہیں. اس کے لیے کیا کر رہی ہے؟ وہ تمہارے سے انتقام لے رہی ہے، تم سے بدلہ لے رہی ہے، انتقام لے رہی ہے. کیسا انتقام لے رہی ہے؟ جیسے کہ تم نے، جیسے جمعہ آتا ہے، ہم جمعہ کے دن، نماز کے دن، چاہے کوئی بھی دن، نماز کے جب ٹائم ہوتا ہے تو ہم اچھا غسل کرتے ہیں، کپڑے پہنتے ہیں، عطر وغیرہ لگاتے ہیں، سرما لگاتے ہیں، ہے نا. اور جب مسجد میں جاتے ہیں، اللہ کا گھر جاتے ہیں، اللہ کے گھر میں جاتے ہیں، اور جیسے اللہ اکبر بول کے ہاتھ باندھتے ہیں تو ظاہر تمہارا کھڑا ہے، اندر والا چلا گیا دکان میں، مکان میں. اندر والا عبادت تو اس کو کرنا تھا نا، عبادت اس کو کرنا تھا. سمجھے کہ نہیں؟ تم کو لے کر تو آیا اللہ کے گھر تک، اور خود حاضر تم کو کیا اور خود غیر حاضر ہو گیا. سبحان اللہ. حاضر تم کو کیا اور خود غیر حاضر ہو گیا. کیوں؟ کہ تم اس کا سوچ رہے تھے نا، تو چھوڑ دیا تم کو تمہارے حال اور خود نکل گیا. چل ابھی کیسی عبادت کرتا ہے دیکھتے ہی، بولے وہ نکل گیا. وہ گیا دکان میں، مکان میں، بازار میں، مارکیٹ میں، حساب کتاب میں، میرا بچے کا آج کیا ہوگا، میرے بیوی کا کیا ہوگا، میرے مکان کا کیا ہوگا، میری کھیتوں کا کیا ہوگا. وہ گیا حساب کتاب کرنے کے لیے، وہ نہیں عبادت کر رہا. پھر ایسی عبادت اللہ کو تمہاری قبول نہیں ہے. تمہاری عبادت کی ایسی ضرورت نہیں ہے. کل یہ عبادت اللہ تمہارے منہ پر مار دے گا. تو ہم وہ طریقہ دیتے ہیں، ہمارے پاس وہ ذکر آیا کہ تم بھی جھکو گے اور تمہارے اندر والا بھی جھکے گا. بے شک حق ہے. کیا بات ہے، حق ہے. تمہارا ظاہر بھی جھکے گا، تمہارا باطن بھی جھکے گا، کیونکہ روحوں کے شہنشاہ سرکار مخملی پہ. سبحان اللہ. ولیوں کی حکومت روحوں پر چلتی ہے، ولیوں کی حکومت روح پر چلتی ہے، وہ روحوں کے شہنشاہ ہوتے ہیں. وہ طریقہ پیر سے لے لو، کسی رہبر سے لے لو. میں کیا کروں گا کہ میرا ظاہر بھی جھک جائے اور باطن بھی جھک جائے. سبحان اللہ. سمجھے کہ نہیں؟ میرا دکھنے والا بھی جھک جائے اور نہیں دکھنے والا بھی جھک جائے، وہ بھی عبادت کرے. کیوں؟ اس کو کیوں جھکانا ہے؟ مقصد کیا ہے پہلے سمجھو. اس کو جھکانے کا مقصد اس کے لیے، اس کو اللہ کرنے کا مقصد اس لیے کہ تمہاری روحوں نے وعدہ لے کر عرش بری سے. سورہ بقرہ کے اندر یہ پورا واقعہ بیان ہے. سورہ بقرہ کے اندر اللہ رب العزت نے ساری روحوں کو جمع کر پوچھا، الست بربکم، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ تو روحوں نے کہا قالوا بلی. روحوں نے کیا کہا؟ تمہاری روحوں نے کہا قالوا بلی، اے باری تعالیٰ بے شک تو ہمارا رب ہے، ہم تجھے جانیں گے، پہچانیں گے اور تیرا ذکر کریں گے. سبحان اللہ. تیرا ذکر کریں گے. روحوں نے وعدہ لیا، تو وعدہ اس نے لی کہ ہم تیرا ذکر کریں گے. سمجھے کہ نہیں؟ لیکن یہاں پر عبادت کون کر رہا ہے؟ تمہارا تن کر رہا ہے. جس نے وعدہ لے کر آئی ہے وہ چلی گئی باہر، ہے نا. اقرار بشر اپنے وعدوں کو بھول گیا، بالکل کر کے اقرار بشر اپنے وعدوں کو بھول گیا. جو وہاں پہ وعدہ کیا تھا وہ یہاں آ کے بھول گیا. کیا بات ہے. تو وہ جو بھول گیا اسی سبق کو یاد دلانے کے لیے اللہ نے پیر کی ذات کو آگے کیا. سبحان اللہ. جو بندہ سبق بھول گیا تھا، وہ سبق کو یاد دلانے کے لیے اللہ نے غوث پاک کی ذات کو آگے کیا. سرکار غریب نواز کو آگے کیا، سرکار تاج الاولیاء کو آگے کیا، سرکار مقبول پیر کو آگے کیا. کہ میرا بندہ جو سبق بھول گیا ہے، جو وعدہ لے کر آیا تھا، اس کو اللہ کے ذکر میں لگا اور وعدہ وفا پورا کرتے. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم بیت میں لے کر تمہاری روحوں کو کلمہ پڑھاتے ہیں. تمہارے تن کو، تن سے تو تم بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں، زبان سے تمہارے ماں باپ نے پڑھائے،
زبان سے تم کو تمہارے قاضی صاحب نے پڑھا ہے, تمہارا جب نکاح ہوا تو قاضی صاحب نے بھی وہی پڑھا ہے, مدرسے میں حافظ جی نے بھی وہی پڑھا ہے, تو ہم سے تو تم پڑھتے ہی آ رہے. ہم کیا کر رہے ہیں, تن کو نہیں پڑھا رہے, تمہاری روح کو کلمہ پڑھا رہے. سبحان اللہ. کیونکہ وعدہ اس نے لے کر آئی, من کو پڑا وعدہ اس نے لے کر آئی, اس روح نے لے کر آئی, اور وہی جانے والی ہے. یہ تو مٹی میں جانے والا ہے, یہ تن مٹی میں جانے والا ہے, وہ جانے والی ہے نا. ابھی دیکھو عرش بری سے ہم نے وعدہ لے کر آئے, ذرا غور کیجیے, عرش بری سے ہم نے وعدہ لے کر آئے, ہماری روح نے وعدہ لے کر آئے, سمجھے کہ نہیں, کہ اللہ ہم تیرا ذکر کریں گے. اب عرش بری سے جب آئی ہے, عرش بولے تو اونچی جگہ, عرش اونچی جگہ ہے نا, تو عرش پر جانے کے لیے پرواز کی ضرورت ہوگی, اڑنے کی ضرورت ہوگی. تو اب اڑنے کی طاقت نہیں, کیونکہ تمہاری روح کے اوپر تم نے دنیا کا, مصیبت کا, پریشانی کا, کینہ, کپٹ, چوری چکاری, شرکشی, مہکشی کا اتنا بوجھ ڈال دیے کہ تمہاری روح جو ہے وہ کمزور ہو گئی, وہ اڑنے کے قابل نہیں رہی. تو ہم کیا کرتے ہیں, بیت میں لے کر روح کو 2 پر لگاتے ہیں. اڑنے کی ضرورت پر سے اڑتے ہیں نا, پرندے بھی پر سے اڑتے ہیں, فرشتے بھی پر سے اڑتے ہیں, اور روح کو بھی اگر اڑنا ہے تو پر کی ضرورت ہے. تو تمہاری روح کمزور ہو گئی, اڑنے کی طاقت ختم ہو گئی. ہم بیت میں لے کے کیا کرتے ہیں, روح کو 2 پر لگاتے ہیں, ایک پر ہے لا الہ الا اللہ, دوسرا پر ہے محمد رسول اللہ. سبحان اللہ. یہ 2 پر جب روح کو لگ جائیں گے تو روحانی پرواز کرے گی, جس مقام سے آئی اس مقام پر پہنچ جائے گی. سبحان اللہ. جس مقام سے آئی اس مقام پر پہنچ جائیں گے. یہ تعلیمات ہمارے پاس موجود ہے الحمدللہ, اور جو لوگ اس دامن میں آئے وہ خوش نصیب ہے, بے شک. خوش نصیب ہے کہ سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت بڑی یہ زندہ کرامت ہے کہ آپ نے ہمیں زندوں میں شمار کیا. بے شک. سبحان اللہ. آج ہمارے دم میں اس کی یاد ہو رہی ہے, آج ہمارے قلب میں اس کی یاد ہو رہی ہے, آج ہمارے ذرے ذرے میں اس کی یاد ہو رہی ہے. جس کے ذرے ذرے میں اس کی یاد ہوتی ہے وہ مومن ہوتا ہے, جس کے دل میں اس کی یاد ہوتی ہے وہ مومن ہوتا ہے. اور مومن کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, کل بالمؤمنین عرش اللہ تعالی, مومن کا دل ہی اللہ کا عرش ہے. سبحان اللہ. مومن کا دل اللہ کا عرش ہے. حق ہے. تو مومن بننا بڑی بات ہے نا. مسلمان کے پیٹ سے تو ہم پیدا ہو گئے, ہمارے ماں باپ مسلمان تھے, اس کے لیے ہم مسلمان بن گئے, لیکن اب مومن بن کر جا رہے ہیں, اس لیے کہ اللہ مومنوں کے دلوں میں رہتا ہے, مومنوں کے دلوں میں رہتا ہے. اچھی بات ہے الحمدللہ. ہم دعا کو رہیں گے کہ پروردگار عالم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے فعل میں, سرکار غوث اعظم دستگیر کے صدقے میں, خواجہ حیدر ولی کے صدقے میں, جتنے بھی زائرین آئے سب کی دلی مراد کو پوری کرے, سب کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائے, سب کو بلند بالا مقام عطا فرمائے, جتنے بیمار شفائے کاملہ عطا فرمائے, اور جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو نیک صاحب اولاد عطا فرمائے. اس بستی میں, اس محلے میں بھی جو لوگ اس کلمے سے غافل ہیں, اللہ ان کے سینے کو بھی کلمے سے آباد فرمائے.